डेली राउंड अप में आप सबको खुशामदीद। आज अमेरिका में 18 मार्च मंगल का दिन गुजर चुका है। सबसे पहले आपको व्हाइट हाउस लेके चलते हैं। व्हाइट हाउस से आज जो बड़ी खबर ये है कि जो साबका सदर जॉन एफ कैनेडी उनका जो कत्ल हुआ था उसके मुतल्लिक जो कागजात जिनको राज रखा गया था, जिनको अभी भी रिलीज नहीं था किया गया अवाम को, वो पब्लिक नहीं किए गए थे, वो कागजात, वो इंकशाफात, वो सबूत, तो उनको अब रिलीज कर दिया गया है। ये तकरीबन 8,000 फाइल्स हैं, इसमें सबूत भी हैं, कुछ कागजात हैं, कुछ रिकॉर्डिंग्स हैं, तो इनको आज रिलीज किया गया है। इससे पहले तकरीबन 6 मिलियन 60 लाख कागजात को जो रिलीज किया गया, पब्लिक किया गया, लेकिन कुछ को जो है उनको खुफिया रखा गया, तो अब जो खुफिया रखे गए थे उनको भी रिलीज कर दिया गया है। इसके अभी कोई 1 घंटा पहले ये रिलीज हुए हैं। कागजात की तादाद बहुत ज्यादा है, तो उसमें रीड नहीं कर सका, लेकिन कल आपको इसके मुतालिक मजीद डिटेल बताऊंगा। जॉन एफ कैनेडी का बताता चलूं कि ये 1963 में 22 नवंबर 1963 को इनका कत्ल हुआ था टेक्सास में, टेक्सास के शहर डैलस में। तो उसके उसके बाद इनका काफी ज्यादा कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी थी कि इसके पीछे ज़ायनिस्ट हो सकते हैं, इसके पीछे रशिया हो सकता है, इसके पीछे यहूदी हो सकते हैं इनके कत्ल के पीछे, क्योंकि वो एक बहुत दिलेर सदर थे। उन्होंने बहुत ज्यादा इकदामात किए थे, जो जिनके खिलाफ बहुत ज्यादा जो एक ताकतें उनके बहुत ज्यादा खिलाफ थी। तो ये जब डोनाल्ड ट्रंप ने ऑफिस संभाला, तो उन्होंने दस्तक किए कि जो फाइल्स को रिलीज किया जाएगा, और साथ ही वो जिस पेन से दस्तक किए वो अपने असिस्टेंट को दिए कि ये रॉबर्ट एफ कैनेडी जूनियर को दिए जाए। रॉबर्ट एफ कैनेडी जूनियर जो अभी सेक्रेटरी ऑफ हेल्थ एंड ह्यूमन सर्विसेज हैं, इनके जो वालिद थे रॉबर्ट एफ कैनेडी, वो भी कत्ल हुए थे, वो सेनेटर थे, और इनके चचा जॉन एफ कैनेडी वो भी 1963 में कत्ल हुए थे। इसके अलावा जो यहाँ पे डिपोटेशन की फ्लाइट्स जो गई हैं दो, जिसके जो जज ने रोका था, एक ऑर्डर दिया था कि अब ये डिपोटेशन की फ्लाइट्स को रोका जाए, इसके बावजूद डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने उन फ्लाइट्स को जाने दिया। तो इसके बाद जज ने डिटेल मांग ली है कि उन जो फ्लाइट्स हैं उनकी डिटेल दी जाए, जब मैंने ऑर्डर दिया है तो उस वक्त से, और जब वो फ्लाइट्स गई हैं वो डाटा सारा प्रोवाइड किया जाए। और यहाँ मुझे लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया ने मेरे हुक्म के खिलाफ गए हैं, और इसके मेरे रोकने के बावजूद उन्होंने फ्लाइट्स यहाँ से भेजी हैं डिपोटेशन की। तो इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने धमकी लगाई कि इस जज को इम्पीच कर दिया जाएगा, इसको कर देना चाहिए, इसको मजीद के इसके ओहदे से हटा देना चाहिए, इसको फारिग कर देना चाहिए नौकरी से। तो इसके बाद जो चीफ जस्टिस हैं रॉबर्ट, उन्होंने बयान दिया, जॉन रॉबर्ट आई थिंक नाम है, जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को एक सख्त तनकीद की और एक कह लें कि वार्निंग दी कि ये तुम किसी सूरत भी जो है किसी जज को इस तरह पीच नहीं कर सकते, उनको उनकी नौकरी से नहीं निकाल सकते सिर्फ इसलिए कि तुम्हारा उनके साथ इख्तलाफात हुआ है, या किसी बात पे कोई इंतजामिया का आपस में ये पावर शेयरिंग का मामला होता है। ये अक्सर अदारे एक दूसरे के साथ फ्रिक्शन होती है। यहाँ भी पहले बहुत कम होता था, लेकिन अब इस दफा इन दो पिछले महीनों में देखा गया है कि बहुत दफा जो है डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया को अदालतों ने रोका है, और अदालतों के रोकने के बावजूद उन्होंने वो उस पे अमल नहीं किया। तो ये फ्रिक्शन आजकल चल रही है। इसके अलावा फ्रांस से एक जो इंटरेस्टिंग खबर है, वहाँ के एक मेंबर ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट है, राफेल ग्लक्समैन। उन्होंने क्या है कि अमेरिका, हाई हे अमेरिका गिव द स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी बैक टू फ्रांस, के जो स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी वो फ्रांस को वापस दिया जाए। स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी एक क्या है मुजस्मा है, जो एक औरत का है, उसके हाथ में एक टॉर्च है। ये न्यूयॉर्क न्यू जर्सी के दोनों के सरहद के दरमियान है एक छोटा सा आइलैंड, उसके ऊपर ये स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी, ये फ्रांस ने अमेरिका को गिफ्ट किया था जब 100 साल जब अमेरिका 1776 में अमेरिका आजाद हुआ, तो इसके तकरीबन 100 साल बाद 1876 के आस पास 1-2 साल के अंदर फ्रांस ने अमेरिका को गिफ्ट दिया कि उनकी 100 साल इंडिपेंडेंस डे की जो इवेंट के हवाले से। तो इसके अलावा इसको तकरीबन 350 हिस्सों में, एक बहुत बड़ा मुजस्मा है, इसको 350 हिस्सों में फ्रांस से यहाँ लाया गया, और इसको तकरीबन कोई 4 से 5 साल बाद इसको वो वहाँ पे जोड़ के इसको तकरीबन 1886 में इसको वहाँ पे लगा दिया गया। तो इसके बाद जो व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी हैं कैरोलाइन लेविट, उन्होंने बहुत क्या लें सख्त अल्फाज यूज किए। हालांकि ऐसा होता नहीं है, डिप्लोमेटिक तरीके से बात होती है। वहां से भी पार्लियामेंट ने बगैर किसी प्रॉपर चैनल के ऐसे कह दिया था कि वापस दें, तो उन्होंने भी आगे से ये जवाब दिया कि हम क्यों वापस करें, आपको हमारा शुक्रगुजार होना चाहिए कि जब
ہم نے آپ کی جو جنگ عظیم اول اور دوم میں مدد کی، تو اس کے لیے آپ کو ہمارا شکر گزار ہونا چاہیے، نہیں تو آج آپ جرمن بول رہے ہوتے بجائے کہ فرینچ کے، کیونکہ جرمنی کی فرانس کی جو جنگ تھی وہ جرمنی کے ساتھ تھی، پورے یورپ کی تقریباً ہٹلر کے خلاف وہ جنگ تھی جو ورلڈ وار ون اور ورلڈ وار ٹو میں، تو اس میں امریکہ نے یورپین جو الائز ہیں ان کی مدد کی۔ تو اس کے بعد جو ممبر پارلیمنٹ ہیں انہوں نے دوبارہ بیان دیا، انہوں نے کیا کہ یہ ایک اف دا فری ورلڈ نو لانگر انٹرسٹ یور گورنمنٹ دین وی ول ٹیک اپ دا ٹارچ ہیئر ان یورپ، کہ اگر آپ کو آزاد دنیا پسند نہیں ہے، وہ آپ کو اچھی نہیں لگتی، تو ہم بھی اس کو پھر واپس فرانس میں لے آتے ہیں، کیونکہ یہ ایک آزادی کے طور پہ، آزادی کی نشانی کے طور پہ یہ ایک تحفہ دیا گیا تھا۔ تو اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ بلکہ امریکہ کو بھی اس چیز کا یاد رکھنا چاہیے کہ انہوں نے تو 100 سال بعد گفٹ دیا تھا، لیکن جو امریکہ نے اپنی جنگ لڑی آزادی کی 1776 میں جب آزاد ہوئے، تو ان کی جو آزادی کی جنگ تھی برٹش کے خلاف، جو برطانیہ کے خلاف یہ جنگ امریکہ جیتا تھا آزادی کی، اس میں فرانس نے امریکہ کی پہلے مدد کی تھی۔ تو اس کے علاوہ اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ ناسا کے جو آسٹروناٹ ہیں سنی ولیمز اینڈ بچ ولمور، یہ دوبارہ زمین پہ واپس آ گئے ہیں۔ یہ کچھ ویکس کے لیے جو انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن ہے، خلائی جو ایک اسٹیشن ہے، اس پہ گئے تھے، کچھ ویکس کا ان کا ٹور تھا، لیکن جس اسپیس شپ پہ انہوں نے واپس آنا تھا اس میں کوئی فنی خرابی ہو گئی، تو اس کو اس کے لیے ایلیجیبل نہ قرار دیا گیا کہ ان کو واپس لے کے آئے گا۔ یہ ہو سکتا تھا کہ وہ ایک رسکی ٹرپ تھا بیک، تو انہوں نے اسپیس اسٹیشن پہ ان کو روکا، تقریباً 9 مہینے یہ وہاں پہ اسٹک رہے، تو اس کے بعد یہ آج واپس آئے ہیں دونوں۔ اور ان کا جو ٹور ہے اس میں بہت زیادہ جو آپ کو اس چیز میں تھوڑا بتاتا چلوں کہ جو آسٹروناٹس ہیں جب یہ خلا میں جاتے ہیں، تو یہ ایسے نہیں ہوتا کہ یہ چھوٹی تھوڑی سی ٹریننگ ہو، ان کو یہاں پہ ایک بہت ایکسٹینسو جو بہت کہہ لیں مشکل ٹریننگ سے گزارا جاتا ہے، تاکہ ان کیس اگر وہاں پہ ان کو رکنا پڑے زیادہ ٹائم تو یہ رک سکیں۔ اور اب ابھی جو واپس آ گئے ہیں، تو ابھی ان کو جو ہیوسٹن کا اسپیس اسٹیشن ہے وہاں پہ کچھ ہفتے رکھا جائے گا، ان کا میڈیکل چیک ہوگا مسلسل، کیونکہ گریوٹی وہاں پہ زیرو ہوتی ہے، یا گریوٹی کو فوری طور پہ آپ اڈاپٹ نہیں کر پاتے، تو کچھ ویکس یہ ابھی بھی وہاں جو ہیوسٹن میں اسپیس اسٹیشن ہے وہاں رہیں گے، ان کا میڈیکل چیک اپ رہے گا، ان کو ایک ایکسٹینسو کیئر میں رکھا جائے گا، اس کے بعد یہ اپنی فیملیز کو مل سکیں گے یا ان سے اپنے گھروں میں جا سکیں گے۔ اس کے علاوہ آج ڈونلڈ ٹرمپ کی رشین پریزیڈنٹ ولادیمیر پیوٹن سے فون پہ بات ہوئی، اس کے بعد ولادیمیر پیوٹن نے اس چیز پہ ایک ایگریمنٹ کیا کہ ہم جو یوکرین کے جو انرجی سیکٹر ہے، جیسے کوئی جہاں پہ بجلی بنتی ہے یا ان کے جو پاور اسٹیشن ہے جہاں پہ وہ تیل کے ذخائر ہیں، ان پہ وہ حملہ نہیں کریں گے۔ اس کے بعد اس کے علاوہ یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا کہ پیوٹن اس بات پہ ایگری نہیں ہوئے کہ وہ فل ایک جنگ بندی کریں گے، وہ چاہتے ہیں کہ جب تک امریکہ کوئی بھی ملک یوکرین کی باہر سے مدد کرنا بند نہیں کرے گا، اور انٹیلیجنس جو ان کو معلومات ان سے شیئر کی جاتی ہیں، جو انٹیلیجنس انفارمیشن شیئر کی جاتی ہے، جب تک وہ روکی نہیں جائے گی، جو مکمل جنگ بندی کبھی بھی نہیں ہو سکے گی۔ تو اس کے بعد اس فون کال کے بعد زیلنسکی جو یوکرینین پریزیڈنٹ ہیں، ان کا بیان بھی آیا کہ مجھے ابھی اس چیز کے بارے میں کوئی پتہ نہیں کہ امریکنز اور پیوٹن کے درمیان کیا بات ہوئی ہے، تو میں ڈونلڈ ٹرمپ کو کال کروں گا اور اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ امریکہ نے ان کو کیا آفر کیا ہے، اور پیوٹن نے واپسی میں ان کو کیا آفر کیا، کہ ہمارے بارے میں جو معاملات ہو رہے ہیں ہمیں تو ان چیز کا پتہ نہیں، نہ انہیں ہم کو مذاکرات میں شامل کیا جاتا ہے، نہ ہی کسی فون کال کا حصہ بنایا جاتا ہے۔ تو ابھی ڈونلڈ ٹرمپ کو میں کال کروں گا اور اس کے بعد مجھے بتایا جائے، پھر پتہ چل سکتا ہے کہ ان کا آپس میں کیا ایگریمنٹ ہوئے ہیں اور کس چیز پہ دونوں ایگری ہوئے ہیں اور کیا ایک دوسرے کو آفر کیا ہے انہوں نے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، باقی کل آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تھینک یو۔